फैसला आबाद के मसीह कब्रिस्तान के अंदर एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक मैयत को कब्र के अंदर से निकाल कर जायदाद के कागजात पर अंगूठा लगवाया गया और उसके बाद उस अंगूठे के साथ क्या किया गया, फिर दूसरे दिन चेहरे को खोला गया। मैयत के साथ 3 घंटे क्या होता रहा, आइए जानिए इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम बैक स्ट्रॉन्ग उज़्मा के चैनल पे। और अगर आप न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को पूरा देखिएगा, शायद कोई नसीहत पकड़ लें। फैसलाबाद में एक अनोखा वाक़या पेश आया है। एक लाश के साथ बेहुरमती की गई है। दफन हुए 2 दिन गुजरे थे एक इंसान को जो इस दुनिया से चला गया था, और उसके बाद उसकी नामलूम अफराद ने कब्र कुशाई करके उसकी लाश के साथ क्या किया कि चंद लाखों की जायदाद जो थी उसको हथियाने के लिए उसके अंगूठे लगवाए गए और कफन उतार कर बाहर फेंका गया। लाश के साथ बेरुमती की गई। जो ऊपर स्लैपें रखी गई थी उनको भी तोड़ा गया। मेरे ख्याल में लोग जो हैं वो शायद दुनिया और आखिरत को सेम समझते हैं। हालांकि यूथ क्लब वाले डेली इतनी मोटिवेशन देते हैं और आखिरत के बारे में कुरान पाक में वाज़ेह तौर पे अल्लाह ताला ने बता दिया है कि आखिरत में ये कुछ होगा। लोगों ने दुनिया और आखिरत को एक ही बना दिया है। एक इंसान फौत होता है और उसके नाम पे 5 मरले का मकान है, और 5 मरले के मकान को हथियाने के लिए उसकी रजिस्ट्री भी गायब की गई है। और फिर जब वो उसकी डेथ हो जाती है, कब्र खोद कर उसको कब्र से उसका हाथ बाहर निकाल कर अंगूठा लगवाया जाता है। फिर उसी अंगूठे को काटा जाता है, ऊपर से छिला जाता है। इतना जुल्म की बर्बरियत और जुल्म की इंतहा है कि अगर इस तरह के लोग पकड़े जाते हैं बिलफर्ज और उनको ऐसी कड़ी सज़ा मिले कि दोबारा किसी की जुर्रत ना हो कि कब्रिस्तान में जाकर एक इंसान जो इस दुनिया से जा चुका है उसकी लाश के साथ इस तरह से बेहुरमती ना की जाए। ये बात तो थी। और उसके बाद जब लवाहिकीन को पता चला तो वो नेक्स्ट डे वहाँ पे पहुँचते हैं और SHO के हमरा SP के हमरा जाके उस कब्र का विज़िट किया जाता है। उसकी स्लैपें भी तोड़ी जाती हैं, कफन भी उतार के बाहर फेंका जाता है और कब्र खुली ही छोड़कर भाग जाते हैं। वो जाकर दोबारा कब्र को बंद करते हैं और SHO नामलूम के अफराद के खिलाफ जो है FIR भी दर्ज कर लेते हैं। लेकिन अगले दिन यही वाक़या दोबारा दोहराया जाता है। दोबारा दोहराए जाने की वजह समझ में नहीं आई, क्योंकि पहली बार तो उन्होंने अंगूठे लगवा लिए थे, लेकिन दूसरी बार एक ही इंसान गया है और उसने जो कब्र के बाहर लोग बैठे होते हैं उनसे एक बेलचा मांगा है और बेलचा मांग के वो कि मैंने कब्रों के ऊपर मिट्टी डालनी है, तो उन्होंने उसको बेलचा दे दिया है और उसके बाद वो चला गया है। और उसी कब्र को जिसके अंगूठे पहले एक रजिस्ट्री के ऊपर या जहाँ भी उन्होंने लगवाए थे उसी कब्र को दोबारा खोलता है। फिर उसका चेहरा भी जो है कफन से नंगा कर देता है और 2 घंटे गुजर जाते हैं, वो वापस नहीं आता। तो फिर लोग कहते हैं जिनसे बेलचा लिया कि इंसान वापस नहीं आया, और वापस जाते हैं तो देखते हैं कि वो बंदा कब्र के अंदर घुस के क्या करने की कोशिश कर रहा होता है। इस दफ़ा उसने जो कब्र है वो पहले तो सेंटर से सारी उन्होंने खोल दी। इस दफ़ा उसने सिरहाने वाली साइड पे, यानी कि जहाँ पे इंसान का चेहरा होता है, वहाँ से उसने कब्र को खोला और चेहरे को नंगा किया और कब्र के अंदर घुसा हुआ है। खैर लोगों ने उसको पकड़ा है और उसके बाद उसने ईंटें भी आगे से मारने की कोशिश की है और लवाहिकीन को भी बुलाया गया। उन्होंने कहा हम इस बंदे को नहीं जानते। लेकिन उस 5 मरले की रजिस्ट्री कहाँ गायब हुई, वो रजिस्ट्री किसने गायब की है, ये उन्होंने अपने चर्च में बैठकर, ये मसीह कब्रिस्तान के अंदर ये वाक़या पेश आया फैसलाबाद के अंदर, और उन्होंने अपने बाइबल के ऊपर हाथ रख के ये कसम भी खाई है कि हमारे पास रजिस्ट्री नहीं है और 5 मरले का वो इंसान मालिक था और उसके बाद वो इस दुनिया से जा चुका है। तो इस तरह से जाके कब्र खोल कर उसके अंगूठे लगवाए, फिर उसके अंगूठे को छील दिया गया। तौबा इस्तग़फ़ार। और किस चीज़ की दूरी, ये तो एक मसीह कब्रिस्तान था। अगर देखा जाए तो माजी में कई मुसलमानों की कब्रें भी इस तरह खोदी गई हैं, कई औरतों के साथ ज़्यादती की गई है, कईयों को मुर्दों को खाया गया है और कई मुर्दों के साथ जाके किस तरह की हरकतें कर रहे होते हैं। आखिरत जो है वो वही जानता है जो इस दुनिया से चला जाता है।
اور اسی کے لیے قیامت ہوتی ہے، اور اسی کو ہی پتہ ہوتا ہے کہ آخرت میں کس طرح سے ہم دعائیں کرتے ہیں کہ درجات بلند کیا جائے، اللہ پاک جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام دے، اللہ پاک مغفرت کرے، منزلیں آسان کرے۔ تو لوگ نصیحت نہیں پکڑتے، اگلی منزلیں پتہ نہیں کتنی مشکل ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ جو دنیا ہے اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، دنیا میں جو کچھ ہے آگے آخرت میں کچھ بھی نہیں ہے، جو ہے یہاں ہے۔ جائیداد کے اوپر انگوٹھے لگوانا کتنا خوفناک یہ عمل تھا، اور اس کے بعد اس انسان کو پکڑا گیا قبر کے اندر سے، جا کے وہ آگے سے اینٹیں مار رہا تھا، پھر اس کو پولیس کے حوالے کیا گیا۔ پولیس کیا کرے گی؟ کچھ بھی نہیں کرے گی۔ آپ کو پتہ ہے ہمارا قانون جو ہے وہ کسی کی سنوائی نہیں ہوتی، تو وہ ایک غریب بیچارہ بوڑھا جو انسان ہے وہ انٹرویو دے رہا تھا کہ میرے والد صاحب کی وہ قبر ہے اور ہماری رجسٹری بھی غائب ہے، اس 5 مرلے کے گھر کے اندر میرا بھائی رہتا ہے، کس نے یہ کوشش کی ہے کہ جا کر اس کے انگوٹھے لگوائے جائیں، اور پھر اس انگوٹھے کو کتنی بے دردی سے کاٹا گیا ہے۔ ایک لاش کے ساتھ اتنی بے حرمتی کرنا قیامت واقعی بتا دے گی کہ قیامت کیوں ضروری تھی، اور اتنی رسی لوگوں کی کیوں دراز ہے، اور اللہ تعالیٰ جب رسی کھینچتا ہے تو پھر پتہ بھی نہیں چلتا۔ اللہ کے خوف سے لوگ ڈرتے ہی نہیں ہیں۔ توبہ استغفار، قبرستان جانا وہ ایک عبرت کی جگہ ہے، وہاں جا کے لوگ عبرت پکڑے، تماشا نہیں ہے قبرستان، وہ ایک شہر خاموشہ ہے، اور وہاں پہ خربوں اربوں دنیا آج تک جو ہے وہ شہر خاموشہ میں دفن ہے۔ تو وہاں تو جا کے اونچی آواز میں بولنا اور اس طرح کی بے حرمتی کرنا، سراسر اس کی مذمت ہونی چاہیے۔ اور قبرستان کے اندر جو لوگ رہتے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ خیال رکھیں کہ کون سی قبر نیو جو دفن ہوا ہے بندہ، عورت ہے یا مرد ہے، اس کی دیکھ بھال کریں، کیونکہ قبرستان میں لوگ اسی لیے رہتے ہیں کہ ان کی حفاظت کریں۔ لیکن یہ افسوسناک واقعہ فیصل آباد کے اندر پیش آیا ہے۔ 2 تاریخ والے دن قبر کھود کر اس کے اندر مردے کو نکال کے جائیداد کے اوپر انگوٹھے لگائے، اور اس کے بعد نیکسٹ ڈے پھر وہی عمل دہرانے کی کوشش کی کہ 2 گھنٹے تک بندہ اس قبر کے اندر گھس کے کیا کرتا رہا ہے۔ لوگ بالکل نہیں ڈرتے، اللہ سے تو بالکل نہیں ڈرتے، اور جو خوف کھاتے ہیں اللہ نے واضح اپنے قرآن کے اندر نشانیوں سے واضح کیا ہے کہ توبہ کریں، اور ظالموں کے لیے جو ہے وہ آگے بڑی عبرتناک جگہ ہے، اور ظالموں کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا ہے۔ یہ کرسچن کا قبرستان تھا جہاں پہ یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ نامعلوم افراد ہیں، کون ہیں، ان کا آپس میں کیا جھگڑا تھا کیا، لیکن جو بھی ہے تو انسان، انسانیت کے اوپر یہ ظلم ہوا، اور ایک مردے کے اوپر یہ ظلم کیا گیا ہے۔ قبر کو کھود کر اس کے اندر سے جب آپ انگوٹھے لگوا رہے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کا کوئی ایسا قہر، کوئی ایسا عذاب نازل ہو جاتا تو آپ کیا کرتے؟ اسی لیے ہمیں نصیحت پکڑنی چاہیے اور ڈرنا چاہیے اللہ کے قہر سے اور اللہ کے عذاب سے، ہمیشہ سے اس کا رحم مانگنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، ہدایت کے راستے پہ چلائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں استغفار زیادہ سے زیادہ کرنے کی توفیق دے۔ اور انہوں نے اپنے چرچ کے اندر بیٹھ کر قسمیں بھی کھائی ہیں۔ کرسچن کے قبرستان میں یہ واقعہ ہوا ہے تو ان کی اپنی کوئی کمیونٹی ہے یا اپنے ریلیٹیو ہیں جنہوں نے یہ کام کیا ہے، لیکن مسلمانوں کے قبرستان میں بھی کئی واقعات، گجرانوالہ کا واقعہ آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی کہ لڑکی جس کی شادی نہیں ہوئی تھی، ان میرڈ تھی، اور اس نے سوسائڈ کیا، اور اس کے بعد اس کو دفن کر دیا گیا، اور وہی لڑکا جو اس کو تنگ کرتا ہوتا تھا اسی نے اس کے ساتھ جا کر جو ہے وہ بد فعلی کرنے کی کوشش کی اپنے دوستوں کے ہمراہ۔ تو بڑے سارے ایسے واقعات ہیں کہ عورتوں کی قبروں کو کھودا گیا، بے حرمتی کی گئی۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ کمنٹس باکس کے اندر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ بہت بہت اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔